अस्सलाम वालेकुम साथियों, ये हमारी एक गायनोकोलॉजिस्ट हैं जो कि सिडनी से ब्रिस्बेन आई हुई हैं और इनको हम पकड़ के लाए हैं कि ये हमारे साथियों के लिए भी एक छोटा सा क्लिप जो है वो रिकॉर्ड कर दें। इनका जो मेन फोकस है वो है विमेंस हेल्थ पे, कि ऐसे कौन से इश्यूज हैं जो हमारी लेडीज़ फेस करती हैं, जो ढके छुपे होते हैं, जो आम तौर पर डिस्कस नहीं किए जाते और जिनके बारे में बातचीत ना करना ख़तरनाक साबित हो सकता है इन फ्यूचर। तो इनसे हम पूछना चाहेंगे कि ये किस सिलसिले में आजकल काम कर रही हैं। बहुत शुक्रिया भाजी, इट्स सच अ प्लेजर टू बी हियर। और मेरा जो इंटरेस्ट है ना वो है कि जो पीरियड्स नॉर्मल नहीं होते औरतों के, उनको हम कैसे सपोर्ट करें, उनको कौन सी इन्वेस्टिगेशंस रेकमेंड की जाती हैं, उनको कौन से ट्रीटमेंट ऑप्शंस अवेलेबल हैं। तो ये मेरा पर्सनल क्लिनिकल और प्रोफेशनल इंटरेस्ट है। इसमें हम रिसर्च भी करते हैं और इसमें थोड़ी सी कम्युनिटी अवेयरनेस में भी सपोर्ट करती हैं ताकि फिर औरतें जल्दी से, अगर एक मसला है तो उसको जल्दी हल करें। तो ये होता है कि जो मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है उसमें पीरियड्स के कुछ नॉर्मल पीरियड्स के कुछ पैरामीटर्स होते हैं। तो फॉर एग्जांपल मैं ये पूछती हूँ औरतों से अक्सर कि आप डिस्क्राइब करें कि आपका पीरियड हैवी है या लाइट है। आप ये बताएं कि कितने ऑफन वो आ रहा है। तो अगर 24 दिनों से ज्यादा जल्दी आ रहा है तो देन दैट इज नॉट नॉर्मल बिकॉज वी आर गेटिंग इट टू फ्रीक्वेंटली। फिर ये तीसरी ये फैक्टर होता है कि वो पीरियड रेगुलर है, कि भले वो एक पैटर्न में आ रहा है या बहुत हैपहैज़र्ड है। सो रेगुलर और इरेगुलर। और तो ये जो चीज़ें होती हैं ना कि फ्लो वॉल्यूम, रेगुलरिटी, यू नो हाउ फ्रीक्वेंट दैट पीरियड इज, दे आर वेरी रेलिवेंट। और जो इसमें से सबसे कॉमन एबनॉर्मैलिटी होती है बचिया, वो ये है कि हैवी पीरियड्स। मतलब इसमें हम पूछते हैं औरतों से कि भाई आप, ये तो नहीं है कि आप 2 टाइप्स ऑफ मेंस्ट्रुअल हाइजीन प्रोडक्ट्स यूज कर रहे हो। अगर कोई पैड भी यूज कर रहा है, टैम्पॉन भी यूज कर रहा है या सुपर पैड्स यूज कर रहे हैं और यू नो अंडीज भी पहन रहे हैं, पीरियड अंडीज, तो इसका मतलब है कि वो पीरियड फ्लो बहुत ज्यादा है ना, इट इज नॉट बीइंग कंटेन्ड बाय ओनली वन टाइप। तो कुछ और जो क्लूज होते हैं ना भजिया, वो ये होते हैं कि अगर आप अपना मेंस्ट्रुअल प्रोडक्ट्स बदल रहे हो मोर देन 2 आवर्ली, मतलब 2 घंटे के बाद आपको या उससे कम, फर्स्ट आप हर घंटे बदल रहे हो, तो दिस इज नॉट नॉर्मल। तो एनीथिंग मोर देन 2 आवर्ली, ये एक हिंट है कि दिस इज अ हेवी साइकिल। और अगर आपको क्लॉट्स निकल रहे हैं, देखिए एक आधा छोटा सा क्लॉट इज वेरी कॉमन, मगर अगर आप गुड साइज क्लॉट्स, पर्टिकुलरली बिगर देन दिस 2.5 सेंटीमीटर्स, तो ये फिर एक फिक्र की बात हो सकती है। अगर आप बहुत थके हुए हो या हमें लग रहा है कि एनीमिया या आयरन डिफिशिएंसी हो जाती है ब्लड लूज करके, उनके अगर कोई सिम्टम्स शुरू हो रहे हैं तो वो भी बहुत ज़रूरी है इस्टेब्लिश करना। तो अगर आप रातों को उठ रहे हो कि भाई बदलने की ज़रूरत है पैड को, तो दिस इज़ ऑल्सो अ पॉइंटर कि बार बार क्योंकि उठना पड़ रहा है। तो इन चीज़ों से हिंट हो जाता है कि इट मे बी कि योर साइकिल इज़ हैवी। मगर एक्चुअली भजिया जो डेफिनेशन है ना वो हैवी पीरियड्स की, वो ये है कि आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ तो नहीं ख़राब हो रही है। और इसमें ये हो सकता है कि आपकी फिजिकल क्वालिटी ऑफ लाइफ, मतलब आप ऑब्वियसली अगर आप एनीमिक हो गए हो या आपको पेल्विक पेन भी होता है पीरियड के साथ, तो ये चीज़ें कैन बी वरिंग। मगर आपकी साइकोलॉजिकल लाइफ भी तो, यू नो, आप कितने मिजरेबल हो गए, इफ यू आर ब्लीडिंग हेविली, यू आर टायर्ड, यू आर एग्जॉस्टेड, यू आर नॉट गोना बी लिविंग योर बेस्ट लाइफ। तो फिर तीसरा ये होता है कि अगर आपकी मटेरियल, लाइक फॉर एग्जांपल बच्ची स्कूल जा रही है और वो कहती कि भाई मैं क्लास में नहीं जा सकती, 2 दिन वो कर्ल अप करके बिस्तर में लेटी हुई है, तो ये उसकी यू नो वो वाली लाइफ इफेक्ट हो रही है, हर प्रोडक्टिविटी। और चौथी ये है कि आपकी सोशल लाइफ भी। भजिया मैं इतनी औरतों को जानती हूँ जो 2 दिन कहती हैं कि हम काम पे नहीं जा पाते, हम आउटिंग से अपोलोजाइज कर लेते हैं, हम कहते हैं नहीं अगर मियाँ जा रहा है वो बच्चे लेके जाए, या कोई भी किसी किस्म का वो, दे आर नॉट एबल टू पार्टिसिपेट क्योंकि रियली दे जस्ट शट डाउन। तो ये यू नो ये आइडियल तो नहीं है। तो हम चाहते हैं कि औरतें थ्राइव करें एंड दैट दे लिव देयर बेस्ट लाइव्स। तो इसकी जो है ना, एक फर्स्ट ऑफ ऑल हैवी पीरियड्स आर 25% ऑफ रिप्रोडक्टिव एज वीमेन। तो इसका ये मतलब है कि 1 in 4 women आर गोइंग टू बी ब्लीडिंग हेवीली। तो अब आप सोचें कितना लार्ज नंबर है। और क्योंकि ये प्रिवेंटेबल, इन दैट इट्स अ प्रिवेंटेबल और इट्स ट्रीटेबल प्रॉब्लम, तो इसलिए मुझे बड़ा दुख होता है। कभी कभी मुझे औरतें कहती हैं बचिया के, मैं पूछती हूँ कितनी देर से ये चल रहा है मसला, तो वो कहेंगी
4 साल हो गए हैं, मैं सोचती हूँ और 4 साल अभी तक दुखी रहे हो, अभी तक थके हुए रहे हो, why didn't you actually seek care earlier? तो वो कहेंगे उस वक्त हम बिजी थे, एंड यू नो women are just champions, वो इतनी मल्टीटास्किंग कर रही होती हैं, हर एक का ख्याल रख रही हैं, sometimes they are not caring for सही themselves, बात। sadly। तो पार्ट ऑफ द मैसेजिंग इज कि अपनी हेल्थ का आप ख्याल रखें, ये हैवी पीरियड्स बहुत कॉमन है, इसके लिए काफ़ी इन्वेस्टिगेशंस और ट्रीटमेंट्स हैं अवेलेबल इन डिफरेंट हेल्थ सेटिंग्स, और आप प्लीज़ रीच आउट करें फॉर सपोर्ट। तो किस किस्म की सपोर्ट है जो उनको मिल सकती है, या जैसे बहुत से साथी हमारे ऐसे हैं जो डेवलपिंग कंट्रीज से ताल्लुक़ रखते हैं, वहाँ पर इतना ज़्यादा एक तो अवेयरनेस नहीं है, दूसरा डॉक्टर के पास ही एक्सेस नहीं है, ये फैसिलिटी नहीं है, और अगर आप जाएं भी तो बहुत मुमकिन है कि सही मैसेज आपको ना मिले, सही ट्रीटमेंट आपको ना मिले। तो घर बैठी ऐसी लेडीज़ जो इस किस्म की फैसिलिटीज़ को रीच आउट नहीं कर सकती, उनको क्या करना चाहिए? अच्छा, अब देखिए ना, क्योंकि पहला तो ये है भजिया कि आप अगर लगता है कि इतनी ब्लीडिंग हो रही है तो हम आयरन रिप्लेस करने का सोचें, तो दैट्स समथिंग सिंपल दैट वी कैन स्टार्ट। आप केमिस्ट में जाके कह सकते हो कि भाई यू नो मुझे आयरन की टैबलेट्स दे दें, तो मगर ये कि कभी कभी ये काफ़ी नहीं होता, क्योंकि आपका जो ब्लीडिंग है वो इतनी ज़्यादा है कि उससे आप एक छोटा बैंडेड लगा रहे हो, इज़ नॉट एबल टू कीप पेस। तो अगर हो सके कि एक मेडिकल वर्कअप हो जाए, अक्सर उसमें डॉक्टर्स ये करते हैं कि पहले तो कोशिश करते हैं कि क्यों हो रहा है। और भजिया ये है कि आधी औरतें, मैंने पहले बताया था ना, एक में 1 in 4 25% होता है, उनमें से आधी का हमें कॉज मिलता ही नहीं। हम भले अल्ट्रासाउंड कर लें, वो सारे टेस्ट कर लें, उसके बाद हमें सब कुछ नॉर्मल लगता है, मगर इसका ये मतलब नहीं है कि उस औरत का मसला नहीं है, शी इज़ ब्लीडिंग हेविली। तो दूसरा ये है कि अगर आपको लगे कि आपके टेस्ट नॉर्मल आए हैं, इसका ये मतलब नहीं है कि यू डोंट एक्चुअली हैव अ मेडिकल कंडीशन। तो उस कंडीशन को हेवी मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग कहते हैं। तो एक तो ये है कि वी ट्राई टू फाइंड आउट कि व्हाट इज गोइंग ऑन। उसमें ये है भजिया के कुछ ब्लड टेस्ट कर सकते हैं, इंक्लूडिंग आयरन की स्टडीज, और ये कि कोई एनीमिक तो नहीं हो गई, क्योंकि जब आपका इतना खून बह जाता है तो उससे ये होता है कि आपकी मेन बॉडी में यू कैन हैव लेस, एंड दैट्स क्वाइट यू नो इट्स अ सिचुएशन जो जिसके मेडिकल कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं। दूसरी इन्वेस्टिगेशन ये है कि अगर पेल्विक अल्ट्रासाउंड किया जाए, उससे ये है कि हमें यूट्रस और ओवरीज की इंफॉर्मेशन मिल जाती है। फॉर एग्जांपल यूट्रस में हम पूछ रहे होते हैं कि कोई फाइब्रॉइड तो नहीं है, वो बिनाइन ना ट्यूमर्स होते हैं जो काफ़ी कॉमन है, 25-30% औरतों को एटलीस्ट होते हैं, वो तो नहीं है। एक चीज़ है एडेनोमायोसिस, जो यूट्रस के अंदर वाली लाइनिंग है ना, वो उसके मसल में होती है, तो अक्सर इन औरतों को दर्द भी होता है, तो वो तो नहीं है। फिर हम तीसरा पूछ रहे होते हैं पॉलिप्स तो नहीं है। पॉलिप्स थोड़ी सी ना फ्लैशी टाइप के शैंडलियर्स हैं जो यूट्रस के अंदर होते हैं, और अक्सर वो भी बिनाइन होते हैं, मगर 1 in 44 women बच्चियां आर एक्चुअली हैविंग ए कैंसर, और मैं काफ़ी दफ़ा कैंसर डायग्नोस करती हूँ। तो ये भी है कि कभी कभी ब्लीडिंग हो रही होती है, इट्स नॉट कॉमन टू डायग्नोस कैंसर, मगर हमें नहीं पता ना कि क्या हो रहा है, और इसलिए हम चाहते हैं कि लोग इन्वेस्टिगेट करें ताकि जिनको वो मसला है उनको हम जल्दी डायग्नोस करें। और इसके अलावा भजिया ये भी हो सकते हैं कि ये तो हमने यूट्रस के लेवल पे बात की है ना, मगर हमारे जनरल इश्यूज भी हो सकते हैं कि जैसे कभी कोई मेडिसिन पे होती हैं, वो उसकी वजह से ब्लीडिंग ज़्यादा होती है। किन्हीं लोगों को फैमिली में टेंडेंसी होती है ब्लीडिंग की, वो इवन डेंटिस्ट के जाते हैं या उन्हें कट होता है, वो बहुत ब्लीड करते हैं, उनको यहाँ से भी ब्लीडिंग ज़्यादा होती है। तो अक्सर हमें ये होता है कि भाई थोड़ा कोशिश करेंगे, फिगर आउट करें कि कोई कॉज तो नहीं है दैट वी कैन हेल्प इम्प्रूव। जब हम इन्वेस्टिगेट करते हैं तो हम ये चेक कर रहे होते हैं कि वो यूट्रस के अंदर फाइब्रॉइड्स तो नहीं है, एडेनोमायोसिस तो नहीं है, पॉलिप्स तो नहीं है, या कैंसर तो नहीं है, या कभी कभी कैंसर से पहले एक प्री कैंसर वाली स्टेज होती है, उसको हाइपरप्लेसिया कहते हैं, वो तो नहीं है। तो ये चीज़ें हमें क्योंकि इम्पोर्टेंट होती हैं, क्योंकि इसके हिसाब से कभी कभी जो ट्रीटमेंट है ना उसको भी हम एडजस्ट कर लेती हैं। मगर बहुत ज़रूरी ये होता है भजिया कि औरतें बताएं कि भाई हमने बच्चे करने हैं नहीं करने हैं भी, और या करने हैं। एक ये कि उनकी क्या फ़िलॉसफी है। कभी मुझे औरतें कहती हैं हम हार्मोन्स नहीं चाहते या हम कोई चीज़ नहीं चाहते, तो फिर मैं कहती हूँ अच्छा ये हो सकता है कि हम डिस्कस कर लें, फिर जो आप चाहेंगे हम उस हिसाब से आपका प्लान बनाएंगे। तो आई स्टिल टेक सम एफर्ट टू डिस्कस द ऑप्शंस, क्योंकि कभी कभी होता है कि वी डोंट नो व्हाट द ऑप्शंस एंड द बेनिफिट्स एंड द रिस्क्स आर। तो तीसरा ये होता है कि इसको
कोशिश करें कि आप सोचें कि समटाइम्स जो ट्रीटमेंट्स होती हैं ना वो परफेक्ट नहीं होती हैं, मगर जहाँ से आप शुरू कर रहे होते हैं ना आपका इतना ब्लड बह चुका होता है या आप इतने मिजरेबल होते हैं 2 दिन 3 दिन हर महीने में, तो वो भी तो कोई अच्छी मतलब सिचुएशन नहीं है। तो इसलिए जब हमने भजिया शुरू किया था एक कैंपेन या एडवोकेसी, वी कॉल्ड इट ब्लीड बेटर, क्योंकि हम फोकस ये लाना चाह रहे थे कि हाँ कभी कभी परफेक्ट नहीं होती सॉल्यूशंस, कभी कभी साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं शॉर्ट टर्म में स्पेशली, तो उस पे कोशिश करें कि फोकस अपना उस पे लाएं कि मैं अपने आप को कैसे एक बेहतर जगह में मूव करूं अपने मेडिकल टीम के साथ, ताकि मैं इतनी टायर्ड ना हूं, मैं इतनी एंशियस ना हूं कि मेरे पीरियड्स इतने हैवी हैं, मैं इतनी सफ़र ना करूं और मैं अपनी बेस्ट लाइफ लिव कर सकूं। क्योंकि जब ये हैवी पीरियड्स होते हैं ना, तो रोज़ देखती हूँ औरतों के साथ, मुझे लगता है कि हर उनकी फैसेट ऑफ लाइफ पे किन्हीं औरतों के एक्चुअल इम्पैक्ट हो रहा होता है। बहुत। और वो क्योंकि देखिए 3 लेवल्स पे भजिया ये होता है। पहले तो औरतें खुद अक्सर ना इसको नॉर्मलाइज कर देती हैं, तो मैं ये सोचती हूँ कि इवन जो वो लफ्ज़ यूज़ करती है ना, मैं पूछूंगी कि आपको पीरियड्स कैसे हैं आपके, तो कहेंगे हाँ ठीक है, मगर 2 दिन जस्ट 2 डेज या ओनली 3 डेज, तो उसको ना वो खुद ही उसको उस इशू को थोड़ा कम कर रही होती है, हालांकि वो इशू ट्रीटेबल होता है। वो समझती हैं तो कि ये नॉर्मल है, ये नॉर्मल है या खाली 2 दिन है तो इतना वो, मैं कहती हूँ 2 दिन, मगर अगर सुनामी आया 2 दिन तो वो तो अच्छा खासा मसले क्रिएट कर सकते हैं ना। तो वो फिर पहले ये है कि औरतें ट्रिवियलाइज करती हैं, नॉर्मलाइज करती हैं। फिर दूसरा ये है कि सोसाइटी हमारी, और क्योंकि कभी कभी ये फैमिलीज में होता है, तो वो अक्सर उनकी माँ कहती थी कि हाँ ये तो मुझे भी होता था, मैं हॉट वाटर बॉटल ले लेती थी, मैं ये था वो था, तो वो फिर ये होता है कि वो बेचारी जो पर्सन इज इन द सेंटर ऑफ इट देन डजंट सीक केयर, क्योंकि उसके अराउंड जो लोग होते हैं वो कहते हैं नहीं नहीं ये कोई बिग डील नहीं है, ऐसे कर लो ऐसे कर लो, तो ये 2 दिन है तो पुट अप विद इट। तो ये जो पुट अप विद इट कॉन्सेप्ट है ना, इट्स नॉट अ गुड कॉन्सेप्ट। और फिर तीसरा जो भजिया होता है विच इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट, जो कभी कभी होता है कि जब औरतें हिम्मत करके क्लिनिशियन के पास जाती हैं, फिर कभी कभी इवन विद इन डॉक्टर्स एंड विद क्लिनिकल टीम्स वो कहते हैं अच्छा नहीं ठीक है तुम औरत हो तो ये, मतलब दे ऑल्सो डोंट गिव इट द प्रोएक्टिव ट्रीटमेंट ना, या कहेंगे अच्छा आयरन रख लो लगा लो, तो मगर उसका वो मसला भी तो हल करना है ना। आयरन तो हम चाहते हैं कि रिप्लेस हो ताकि पीपल हैव नॉर्मल एंड दे आर नॉट एनीमिक, बट दैट्स नॉट यूजुअली द सॉल्यूशन। वो तो एक बैंड एड है हम डाल रहे हैं ताकि यू डोंट लूज टू मच, तो एक्चुअली तो जो मसला है वो प्लम्बिंग तो करनी है तो वो तो उसको तो फिर भी ट्रैक्शन करना है। तो वो मैं चाहती हूँ कि एक्चुअल फोकस उस पर किया जाए। अब उसमें भजिया कुछ ऐसी ऑप्शंस हैं कि पहले आप सोच सकते हो कि मैंने टैबलेट लेनी है, इसको आप ऐसे सोचो जैसे पिरामिड है, जो बेसिक लेवल है ना वो टैबलेट्स हैं, उसमें आप ले सकते हो दिस इज ड्रग कॉल्ड मेफेनेमिक एसिड, इसको ऑस्ट्रेलिया में पॉन्स्टन कहते हैं, एंड दिस इज पेन रिलीफ बट इट इज ऑल्सो एंटी इन्फ्लेमेटरी, और ये ब्लीडिंग को भी थोड़ा कम करती है। बहुत पोटेंट नहीं है, मगर जब आप इतना ब्लीड कर रहे हो तो भजिया तो कुछ भी बच जाए तो इट्स गुड। एंड द अदर मिथ इज कभी कभी औरतें सोचती हैं कि नहीं आई नीड टू हैव अ पीरियड, ओनली पर्सन दैट एक्चुअली नीड्स अ पीरियड इज समवन ट्राइंग टू हैव अ बेबी। तो आप ये फिक्र ना करें कि अगर बहुत लाइट हो जाए या इवन बंद भी हो जाए इन दिस प्रोसेस जब ट्रीटमेंट हो रही हो, तो इट इज स्टिल बेटर देन ब्लीडिंग टू हेवीली, ठीक है, इन दिस कॉन्टेक्स्ट। तो पॉन्स्टन इज अ कॉमन स्टार्टिंग पॉइंट। इसके साथ एक और मेडिसिन है दैट्स कॉल्ड ट्रेनेक्सेमिक एसिड, तो आप अपनी मेडिकल टीम से पूछ सकते हैं कि am I suitable for ट्रेनेक्सेमिक एसिड। इसका एक बहुत अच्छा, इसका अबाउट 50% एफिकेसी है, 50 to 60%। तो अब आप सोचिए ना कि अगर आधा मसला हल हो जाता है तो क्यों ना हम यूज़ करें। ये कॉन्ट्रासेप्टिव नहीं है और ये हार्मोन नहीं है, ये आपने यूज़ करना है जो 2-3 दिन हैवी होते हैं उस वक्त, और उसके बाद नहीं जब आप यूज़ करेंगे नेक्स्ट साइकिल फिर हो सकता है कि फिर हैवी हो, तो इसको बार बार इन द हैवी पार्ट ऑफ द आपने मैच करना है टू द हैवी पार्ट ऑफ द साइकिल। इसके बाद भजिया कुछ हार्मोनल ऑप्शंस हैं, लाइक फॉर एग्जांपल द पिल। उससे ये होता है कि जो लाइनिंग होती है ना यूट्रस के अंदर वो थिन हो जाती है, और इसके अलावा एक इंट्रायूट्राइन डिवाइस है, वो छोटी सी टी शेप होती है, उसमें एक हार्मोन होता है प्रोजेस्टेरोन। तो वो क्या करता है, वो आप समझे कि एक लॉन मोवर है कि अगर जैसे यूट्रस के अंदर बहुत थिक लाइनिंग हो गई है ना, वो उसको पतला कर देता है, एंड इट्स रिवर्सिबल।
اگر کسی کو بعد میں بچہ چاہیے تو دے کین گیٹ اٹ ریمووڈ. تو اگر کوئی کوشش کر رہا ہے ٹو ہیو کانٹرسیپشن یہ وہ بھی آپ کو وہ ایڈوانٹیج دے دیتا ہے. مگر اس کو لٹرلی میں سوچتی ہوں کہ اس کو پاپولرلی یہاں مائرینا کہتے ہیں. تو میرے نزدیک مائرینا از اے سولجر ان دا یوٹرس, کیونکہ یہ جاتا ہے اینڈ اٹ ٹرائز ٹو گیٹ ٹریکشن کہ ایک طوفان چل رہا ہے ہیوی بلیڈنگ کا, اس کو ہم نے کیسے ٹیم کرنا ہے. اس کے بھی کچھ سائڈ افیکٹس ہو سکتے ہیں, اینڈ اسپیشلی ایٹ دا بگننگ مائرینا کا یہ ہے وجہ کہ وہ اس میں بہت جنرلی اچھا ہے ان ٹرائنگ ٹو ریڈیوس دی اماؤنٹ آف بلیڈنگ, بٹ ناٹ ویری کلیور ایٹ دا ڈیز آف بلیڈنگ. تو کبھی کبھی مجھے عورتیں آ کے کہتی ہیں اچھا میرے کم تو ہو گئے ہیں, بہت اچھا میں خوش ہوں, مگر میری اسپاٹنگ ایک ہفتہ چلی. ہاں, تو پھر میں کہتی اچھا اس کو تھوڑا سا پٹ اپ کر لو. شروع کے 2-3 مہینے جو 4 مہینے ہوتے ہیں وہ تھوڑی فرینڈشپ ڈیولپ کر رہا ہوتا ہے, تو اس کے بعد آئی ایم ہوپنگ کہ یو ول موو ان ٹو اے کائنڈر سائیکل. یہ ہوتا ہے وجہ کہ کبھی کبھی ویری فیو آف مائی پیشنٹس ان کا یہ ہوتا ہے کہ وہ باہر نکل آتا ہے کیونکہ اتنی ہیوی بلیڈنگ ہوتی ہے. تو دے آر یو نو لائک آئی سیڈ نو میتھڈ از پرفیکٹ, مگر موسٹ عورتوں کا یہ نہیں ہوتا. تو اگر آپ ٹرائی نہیں کریں گے آپ کو نہیں پتہ لگے گا کہ یو آر ان دا میجورٹی ویئر یو ول موسٹ لائکلی گیٹ ریئلی گڈ ریلیف, یا یو آر ان دا مائنورٹی آف ویمن ویئر دیر مائٹ بی سم ایشوز. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد بھجیے جو ادر آپشنز آر مور بیسڈ آن یو نو اگین کہ کسی کو کانٹرسیپشن چاہیے یا نہیں, مگر دیر سم ٹیکے ہوتے ہیں جو انجیکشن جو تھوڑا سا اگین پرپز یہی زیادہ ہوتا ہے کہ کسی طرح سے ہم اس سارے انفلیمیشن کو یا جو بھی بلیڈنگ کا کازز ہیں ان کو تھوڑا سا کام کر دیں اور اماؤنٹ آف بلیڈنگ ریڈیوس کریں. تو مگر اگر فرض کریں کوئی کسی نے کوئی سرجیکل آپشنس چاہتے ہیں, یا کچھ میری پیشنٹس وہ ہوتی ہیں وہ کہتی ہیں کہ ہمیں یا بچے نہیں چاہیے یا ہم نے اپنے 4 بچے کر لیے ہیں اور ہمیں یہ کہ ہماری جان چھٹاؤ اس مسئلے سے. تو اور اگر انہوں نے باقی سمپل چیزیں پہلے ٹرائی کر لی ہیں تو پھر ہم ان کو سرجیکل آپشنز آفر کرتے ہیں. کچھ کنہیں ملکوں میں ایک چیز ہے کالڈ ابلیشن, جس میں آپ لائننگ برن کر سکتے ہو. ابھی ہم پہلے بات کر رہے تھے نا کہ پتلا کریں گے, مگر آپ سوچیں کہ اگر ہم وہ ساری لان اتار ہی دیں نا اور ٹاپ سوئل بھی اتار دیں اور کہیں کہ یہ ان کے لیے ہے جنہوں نے آگے بچے نہیں کرنے یا نہیں چاہتی, تو اٹس ناٹ بٹ اٹس ناٹ اے کانٹرسیپٹیو. تو اور کنہیں لوگوں کے بچے یہ ہوتا ہے کہ ان کے کیونکہ فائبرائڈز اتنے بڑے ہوتے ہیں, یا ہمیں شک ہوتا ہے کہ بھئی کینسر تو نہیں ہے, یا کوئی مطلب انگزائٹی ہوتی ہے کلینیشین کو کہ کچھ مسئلہ تو نہیں ہے جو زیادہ سیریس ہے, یا یہ ہے کہ اس بیچاری عورت نے سب کچھ ٹرائی کر لیا اور کچھ کام کر ہی نہیں رہا. تو اس طرح کے کچھ ریزنز ہوتے ہیں کہ ہم پھر ہسٹریکٹمی کہہ دیتے ہیں کہ بھئی یو کین کنسیڈر دیٹ, اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ پھر پورا یوٹرس نکال دیتے ہیں اس سے بلیڈنگ. اس کے اپنے کچھ رسکس اینڈ بینیفٹس ہوتے ہیں, مگر یہ مسئلہ تو جنرلی حل ہوتا ہے نا کہ بھئی بلیڈنگ ختم ہوئی. تو اکثر ہماری جو پیشنٹس جن کی ہسٹریکٹمی ہوتی ہیں دے آر ویری ہیپی بیکاز دے ول سے کہ شکر ہے جان چھٹی, بہت تک آئے ہوئے تھے. تو اٹس ناٹ فار ایوری بڈی, اور اس کے کیونکہ اوبیسلی کسی بھی میجر سرجری کے بچے رسکس ہوتے ہیں, تو وی ٹرائی ناٹ ٹو اسٹارٹ فرام دیئر, وی ٹرائی ٹو اسٹارٹ فرام دا سمپلر آپشنس فرسٹ. مگر یہ کہ میسج یہی ہے کہ ایک تو یہ کہ آپ کو آئرن ڈیفیشنسی ہو سکتی ہے, اور اگر آپ تھکی ہوئی ہیں ہو سکتا ہے کہ دس از دا کاز, پلیز ریچ آؤٹ ٹو ریپلیس دیٹ. اس کے ٹیکے بھی ہوتے ہیں, اس کے ٹیبلٹس بھی ہوتے ہیں, اور کھانے میں ڈائٹ میں بھی آپ آئرن رچ فوڈس کھا سکتے ہو. نمبر 2, بہت سارے ٹریٹمنٹ آپشنز ہیں, ان میں سے آپ اور آپ کا کلینیشین میچ کریں اکٹھے کہ کون سی چیز آپ کے لیے بیسٹ ہے. اور میری ایڈوائز یہ ہوگی وجہ کہ ایک پلان اے رکھیں اور ایک پلان بی رکھیں, تاکہ آپ اگر فوکس یہ رکھیں گے کہ ہم نے اچھی کوالٹی آف لائف اچیو کرنی ہے, تو وہ تھوڑا سا وہ لیس وہ ہو جاتا ہے امپورٹنٹ کہ کون سا میتھڈ ہم یوز کریں. ٹھیک ہے نا. میں اکثر عورتوں کو یہ کہتی ہوں کہ آپ یہ بس سارٹ کریں کہ یو نیڈ ٹو ہیو اے گڈ کوالٹی آف لائف, یو نیڈ ٹو تھرائیو. اس کے بعد ہم اے یا بی یا سی آپشن کریں گے, ون آف دس ول ورک. تو اور کبھی کبھی سیم پرسن میں بھی بجے کہ پہلے ان کو مائرینا فار ایگزامپل بہت اچھا کنٹین کر لیتا ہے, 5 سال بعد ہمیں لگتا ہے اچھا یہ کر لیں. تو ایون ان دا سیم وومن سم ٹائمز وی ڈو ڈفرنٹ تھنگس, مگر دا مین تھنگ از یور کوالٹی آف لائف. تو یہ جو ایک تو یہ مائرینا کا بتایا, ہاں جی, اور دوسرا وہ جو دوسری کانٹرسیپٹیو امپلانٹ سے ہوتے ہیں کچھ ہوتے ہیں, اس سے وزن پہ فرق پڑتا ہے؟ دیکھیں کوئی بھی جو ہارمونل ہے نا اس میں پوٹینشیل ہو سکتا ہے, ویری اسمال پوٹینشیل ٹو ریٹین, یا تو فلوئڈ ریٹینشن ہو جاتی ہے یا ویٹ گین ہو سکتا ہے. بٹ یوزلی یہ ہے کہ دیکھیں
It's not usually a major factor. اکثر اسٹڈیز میں جو کیا جاتا ہے اٹس اے ویری ٹائنی اماؤنٹ آف ویٹ گین جو ہم اس کو بلیم کر سکتے ہیں. سم ٹائمز اٹ از اے کمبینیشن کہ لوگوں کی ڈائٹ پتلی ہوتی ہے یا ان کا وہ ہوتا ہے, سو اٹس ناٹ آلویز جسٹ دا کانٹرسیپٹیو. مگر مین وہی چیز ہے کہ اب جو میرینا ہے, میں جب پرسنٹیجز کہہ رہی تھی, اٹس لائک کلوز ٹو 95% بلیڈنگ کو کنٹرول کر لیتا ہے بائی 3 months پلس. تو اب آپ سوچیں کہ ایک ایجنٹ ہے جو آپ کے یوٹرس میں ڈالا جا سکتا ہے, اٹس آفن جسٹ اے ڈے پروسیجر, اور اس کی وجہ سے آپ کی بلیڈنگ اتنی ٹریکشن ہو سکتی ہے, تو اس کو تو پھر میرے خیال میں یوز کرنا چاہیے یا کنسیڈر کرنا چاہیے. صحیح. اور دوسرا یہ جو پیریڈس ہیں, ہاں جی, کیا ہوتا ہے کہ آتے ہیں؟ ہاں جی, یہ ویری گڈ کویشچن. جو نیچر ہے نا, یہ ہم کو ہر مہینے پریگنٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہوتی ہے. تو کیا ہوتا ہے کہ آئیڈیلی ایوری منتھ جو اووریز ہیں نا, لیفٹ اینڈ رائٹ اووری ہے, اینڈ دے شوڈ بی آلٹرنیٹنگ. ایک دفعہ اس کی باری, ایک دفعہ اس کی باری. سو دے شوڈ ریلیز این ایگ, اور جب اووولیشن ہوتی ہے اس کے بعد اگر وہ عورت پریگنٹ نہیں ہوتی تو وہ آپ سمجھیں کہ بہت زبردست کارپیٹ یا لان اتنا زبردست وہ یوٹرس اس کو نا بنا رہا ہوتا ہے تاکہ جب یہ فرٹیلائزڈ ایگ آئے گا تو میں اس پریگنینسی کو سپورٹ کروں گا. اس کے بعد جب وہ نہیں ہوتا, وہ سارا سسٹم از ناٹ گوئنگ ٹو پلان ایز فار ایز نیچر از کنسرنڈ ہر ایوری منتھ. تو وہ پھر کہتا ہے اچھا چلو پھر سے شروع کرتے ہیں. تو وہ پھر دین دیٹ ہول لائننگ از شیڈ. اب بچے اگر وہ لائننگ بہت تھک ہوگی, یا اگر اور فیکٹرز جو ہم نے ڈسکس کیے تھے یوٹرس کے اندر ہوں گے جو ساری پروسیس کو ڈسفنکشنل کریں گے, تو پھر وہ عورت تو پھر اسٹرگل کرے گی نا کہ اس کی بلیڈنگ اتنی زیادہ ہو رہی ہے. مجھے عورتیں کہتی ہیں کہ ہماری ٹانگوں کے ڈاؤن رن کر رہا ہوتا ہے, ہم شاور میں جاتے ہیں تو ریڈ ہو جاتا ہے, ہم اٹھتے ہیں تو بستر سارا بھیگا ہوتا ہے. تو فلڈنگ از ویری کامن. کہ وہ ایک ہم نے یہاں اسٹڈی کی تھی آسٹریلیا میں, 5,000 عورتوں کو پوچھا تھا آن لائن. They were between 35 and 52. This was done last year. اور ان سے پوچھا تھا کہ بھائی آپ کو کتنی دفعہ ہوتا ہے پیریڈس ہیوی, آلویز اور آفن. تو وہ تو اٹ ڈنٹ ٹیل اس اینی تھنگ, وی ڈنٹ نو اباؤٹ ایٹ لیسٹ اے کوارٹر آف ویمن ہیو اٹ, جو میں نے پہلے بھی کہا ہے. اچھا, پھر ان سے پوچھا آپ نے کتنے میں سے کتنوں نے ڈاکٹر کو دیکھا ہے, تو اونلی ہاف ہیڈ سین اے ڈاکٹر. اینڈ پھر ان سے پوچھا کہ بھائی آپ کیا چاہتے ہو, کہ بہت انہوں نے ریزنس دیے. ایک انہوں نے کہا کہ کاسٹ ہوتا ہے, وی آر ناٹ ایبل ٹو کیری دیٹ. ایک وہی جو ہم نے بات کیا تھا, ویمن ٹپکلی ڈی پرائیورٹائز دیئر نیڈس, اور لوگوں کا وہ کیئر کرتی ہیں, اپنا بھول جاتی ہیں. کمیونیکیشن نہیں ہے ان کی آپس میں اس بارے میں, لوگوں کی ایک دوسرے کے ساتھ ان کو ایک میسج نہیں ملتا. وہ یہ بات کرنے میں بھی شرمندگی محسوس کرتی ہیں کہ ہم اپنی بات یہ کسی کے ساتھ کریں کیوں, یہ ہمارا پرائیویٹ میٹر ہے. تو وہ سمجھتی ہیں ان انٹینشنلی, یہ سمجھ رہی ہوتی ہیں کہ سب کے ساتھ یہی ہو رہا ہے. انہیں یہ پتہ ہی نہیں ہوتا کہ یہ چیز اب نارمل ہے یا یہ نارمل کی باؤنڈریز کے اندر آ رہی ہے کہ تباہی پھر رہی ہے آپ کی زندگی میں. یہ چیزیں جو ہیں, یہ جب انسان باہر کی دنیا میں نکلتا ہے, ہم نے دیکھا ہے, اور لوگوں سے ملتا ہے اور پڑھے لکھوں کی صحبتوں میں بیٹھتا ہے اور ڈسکس کی جاتی ہیں, اور اس شرمندگی کے بیریئر سے باہر نکل کے تھوڑا سا آپ اپنے آپ کو پہلے رکھتے ہیں کہ آپ کو ایک کوالٹی آف لائف چاہیے, آپ کو ایک صحت تندرستی چاہیے جس سے آپ اپنی زندگی رن کر سکیں. اس وقت زندگی آپ کو رن ڈاؤن کر رہی ہوتی ہے ان دنوں میں, جن دنوں میں آپ اس حالت سے گزر رہے ہوتے ہیں. آپ کو اندازہ نہیں ہوتا کہ آپ کے دماغ کی کتنی کھڑکیاں, کتنے دروازے اس وقت بند ہیں. صرف اس چیز پہ فوکس ہے کہ آپ کہاں بیٹھ رہے ہیں, کہیں کچھ لیک تو نہیں کرا, کہیں کچھ دکھ تو نہیں رہا, کہیں آپ کے ٹوائلٹ جانے کا ٹائم تو نہیں ہوا. آپ کہیں جائیں گے تو آپ وہاں پر لو کہاں تلاش کریں گے, آپ چینج کہاں کریں گے. تو آپ جو جس پر بیتی ہوتی ہے عموماً اس کو احساس ہوتا ہے کہ یہ باتیں جو ہم آرام سے بیٹھ کر ایک دوسرے کے ساتھ اس وقت کر رہے ہیں, یہ کبھی زندگی میں کسی نے کی ہی نہیں تھی. یہ آپ نے بہت اچھا پوائنٹ بنایا ہے بھجیا, کیونکہ مجھے ایک تو یہ ہے کہ جو ہیوی پیریڈز ہیں نا, یہ حالانکہ کسی وقت بھی ہو سکتے ہیں اور ڈیورنگ ہر ریپروڈکٹیو لائف, مگر اکثر یہ زیادہ ایڈولسنٹس جو ینگر بچی ہیں یا یہ پیری مینوپوزل میں جو یہ 35-40 پلس جو گروپ ہے نا, اس میں زیادہ کلسٹرڈ ہوتا ہے.
تو کبھی کبھی یہ میں دیکھ رہی ہوں کہ عورتیں اپنی بیٹیوں کو لاتی ہیں کہ وہ کہتی ہیں کہ ہمیں یہ سپورٹ نہیں ملی تھی, ہماری ماں نے ہمارے ساتھ یہ بات نہیں کی تھی, مگر ہم نہیں چاہتے کہ یہ سفر کریں. تو یہ مجھے بہت اٹس ویری ہارٹ وارمنگ, مجھے لگتا ہے ایک جنریشنل چینج آ رہا ہے. اور وہی جو اسٹڈی میں نے بات کی تھی بچے کہ 5,000 عورتوں سے پوچھا تھا, ان میں سے 92% نے کہا تھا کہ ہم کانورسیشنز چاہتے ہیں. تو آپ نے اتنا اچھا پوائنٹ بنایا ہے کہ یہ جو اس کا ٹیبو ہے, جو شیم ہے, جو اسٹگما ہے, یہ ایک میڈیکل کنڈیشن ہے. لوگوں کو اس میں شرم نہیں آتی کہ کہیں گے ہمیں ڈائبٹیز ہے یا ہمیں ایسما ہے یا ہمیں, بھائی ہیوی مینسٹرل پیریڈ میں اتنا کیوں آکورڈنیس اور اتنا وہ کیوں ٹیبو ہے, اور اسی وجہ سے یہ نا انڈر دا ریڈار رہتا ہے. Because they even sometimes ashamed to go and talk to a doctor about it. حالانکہ ہمارا رول ہے to help women with this condition and all others. میں ایک چیز اور بجے کہنا چاہ رہی تھی کہ وہ یہ ہے کہ آدھی جو عورتوں کو بلیڈنگ ہوتی ہے نا, ان کو کافی درد بھی ہوتا ہے, اور موسٹ جو ٹریٹمنٹ آپشنز ہیں نا یہ درد کو بھی امپروو کرتی ہیں. تو یہ ہو سکتا ہے کبھی کبھی عورتیں درد پہ زیادہ فوکس کرتی ہیں کیونکہ obviously that makes them miserable, مگر یہ کہ ایکچولی ہم دونوں چیزوں کو چاہتے ہیں کہ ٹریکشن کریں کہ درد بھی کم ہو اور بلیڈنگ بھی کم ہو. اور یہ بات بھی ہم پوچھنا چاہیں گے کہ جو میناپوز والا فیز ہے وہ کب کس ایج سے شروع ہوتا ہے؟ ہاں یہ بڑا زبردست سوال ہے. میناپوز وہ تب ہوتا ہے بچے جب سارے جو اووریز کے ایگز ہوتے ہیں یا ایسٹروجن لیولز ڈراپ کر جاتے ہیں اور پیریڈز 1 سال سے نہ آئیں. تو یہ اٹس وٹ وی کال اے ریٹروسپیکٹیو ڈائگنوسس, مطلب سال ہو گیا کہ بلیڈنگ نہیں ہوئی, پھر ہم کہتے ہیں اچھا آپ کی مینوپوز ہو گئی, ٹھیک ہے. تو مگر یہ ہوتا ہے کہ اس سے پہلے کافی عورتوں کے ایسے نہیں ہوتا کہ سڈنلی ہو جائے, تو دے ول ہیو سم سمٹمس. تو اس میں یہ ہے کہ 20% آف ویمن ول ہیو نو سمٹمس. ان سے ہم بہت جیلس ہیں کیونکہ وہ کہتی ہیں ہمارا بس پیریڈ ختم ہو گیا اور تو کوئی مسئلہ نہیں ہوا, تو ویری ویری ہیپی فار دم. 20% جو عورتیں ہوتی ہیں نا وہ بلیو می دے آر میزریبل. ان کے اتنے ناسٹی سمٹمس ہو رہے ہوتے ہیں, نہ وہ سو پا رہی ہوتی ہیں, ان کے ریلیشن شپس پہ امپیکٹ ہوتا ہے, ان کے ورک پہ امپیکٹ ہوتا ہے, دے آر سویٹنگ, بہت سارے. اٹس سچ اے برین فاگ. کبھی کبھی مجھے عورتیں کہتی ہیں میں اتنی گرمپی ہوں, میرا موڈ آف ہوتا ہے. تو بہت سارے سمٹمس ہوتے ہیں دیٹ اے وومن مائٹ ایکسپیرئنس. تو وہ 20% اس ایکسٹریم پہ دے آر میزریبل, 20% ہیو نو سمٹمس. بیچ میں ہماری میجورٹی ہے کمیونٹی کی وچ از 60%. وہ کہتی ہیں کچھ دن ذرا مائلڈ ٹو ماڈریٹ, سم ڈیز آر بیڈ, سم ڈیز آر اوکے. تو وہ ان کو, سو بیسکلی what I'm saying is 80% of women are going to experience some symptoms of perimenopause and menopause. اب جو ریئلائز کیا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ ہم obsess کرتے ہیں کہ with when the periods are stopped, مگر اس سے پہلے جو ڈیکیڈ ہوتی ہے نا, up to a decade prior, عورتوں کو symptoms شروع ہو سکتے ہیں. تو اٹ could be. اچھا دوسرا یہ کہ آسٹریلیا میں ایوریج ایج آف مینوپوز از 51, مگر جو کچھ ڈاٹا ہے فرام انڈیا اینڈ فرام ادر ساؤتھ ایسٹ ایشین پلیسز ہمارا پہلے ہوتا ہے. تو اس کا یہ مطلب ہے فرض کریں کہ ہم 48 پہ مینوپوزل ہوں گے تو ہمارا تو وہ پیری مینوپوز بھی پہلے ہوگا نا. تو کبھی کبھی 42 پہ 41 پہ when these women are actually quite young, بہت young ہے by today's standards, but they might be perimenopausal. اور یہ جو bleeding ہے نا یہ this is quite common in perimenopause. کیا ہوتا ہے کہ شروع میں you might start getting the cycles closer or you might start getting them heavier and then slowly they start getting spaced apart. اور کنی عورتوں کے ایکچولی ریورس ہوتا ہے, they have it lighter which hooray for them, very good. تو مگر یہ کہ اس ٹائم میں اگر کوئی سیکشولی ایکٹیو ہے تو اس نے یہ بھی سوچنا ہے کہ وہ بچے چاہتے ہیں یا نہیں چاہتے. اگر نہیں چاہتے تو you still can be fertile even though your risk has reduced. مگر جب ہم نے ڈاکٹر کے ساتھ مل کے آپ نے پلان بنانا ہے, آپ نے یہ بھی سوچنا ہے کہ کانٹرسیپشن کی ضرورت ہے یا نہیں ہے, کیونکہ یہ امپیکٹ کرتا ہے ان وٹ سارٹ آف سولوشن وی فائنڈ ڈیورنگ دیٹ ٹائم. تو کافی ہماری پیشنٹس جو مائرینہ رکھوا لیتی ہیں کیونکہ وہ ایکچولی آئی تھیں کیونکہ دے ور بلیڈنگ ہیویلی. اب وہ بلیڈنگ جب حل ہو جاتی ہے اس کے بعد انہیں خیال آتا ہے کہ یو نو وٹ, میں تو رات کو میں سویٹ کر رہی ہوں اور مجھے ہاٹ فلشز ہو رہے ہیں دن میں بار بار. پھر ہم کبھی کبھی نا بچے ان کو اسکن کے تھرو نا ایسٹروجن بھی دے دیتے ہیں.
एक दफ़ा हमने चेक कर लिया हो कि भाई कैंसर तो नहीं है, कोई मसला तो नहीं है, वी आर सॉर्ट ऑफ कॉन्फिडेंट कि शी इज सूटेबल कैंडिडेट, फिर हम ऑफर करते हैं एंड यूजुअली दोज वुमेन डू क्वाइट वेल. तो कैसे इसको पता लग सकता है कि ये उससे रिलेट करता है, मेनोपॉज का जो टाइम है, आपको कोई मेंटल हेल्थ इशू नहीं हो रहा? वेरी वेरी गुड क्वेश्चन. अब मसला ये है कि इसका ना कोई एज सच देयर इज नॉट अ परफेक्ट टेस्ट फॉर इट, और ब्लड टेस्ट इतना कोई पर्टिकुलरली हेल्पफुल नहीं होता पेरीमेनोपॉज में, क्योंकि क्या होता है कि मैं अगर एक दिन लूँ तो हो सकता है यहाँ हो एस्ट्रोजन लेवल, अगले दिन लूँ तो यहाँ हो, तो उससे हम बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन नहीं रिलाई कर सकते, कांट बी टू कॉन्फिडेंट अबाउट इट. अब ये है कि आपका क्वेश्चन बिल्कुल सही है, क्योंकि और भी तो लाइफ स्ट्रेसेस होते हैं, मेंटल हेल्थ इश्यूज होते हैं, और बीमारियां भी होती हैं जो औरतों को हो सकती हैं. तो हमारी प्रैक्टिस में हम ये करते हैं कि अगर उस औरत ने हार्मोन थेरेपी ट्राई करनी है एंड शी इज नॉट बेटर, तो देन वी हैव अ साइकियाट्रिस्ट इन आवर टीम, तो वो उनको भी हम ऑफर करते हैं, या हम टाइम जीरो पे भी ऑफर कर देते हैं अगर आप देखना चाहें. फर्स्ट डे कोई मुझे कहेगा कि मैं बच्चे के बाद मुझे बहुत डिप्रेशन हुई थी, तो शी इज स्लाइटली एट हायर रिस्क ऑफ हैविंग यू नो डिप्रेशन एट अदर टाइम्स इन हर लाइफ. तो इस तरह से आप पहले इंडिविजुअलाइज करते हैं, आप उनको ऑफर करते हैं, और अगर एक नहीं काम करती तो अपने कलीग को ऑफर करते हैं. तो एंड पे हमने सब कुछ सोचना है कि मसला क्या है और उसको जस्ट मेक द वुमन इनटू अ काइंडर प्लेस. सही. तो आपको पहले खुद पता लगता है या पहले दूसरे नोटिस करते हैं? इट कैन बी आइदर एंड समटाइम्स इट कैन बी बोथ. कि आपको, मुझे कभी कभी औरतें कहती हैं कि हमें हमारे अराउंड जो लोग हैं ना, हमारे जो रिश्तेदार हैं ना, वो बहुत हम उनके साथ लड़ते फिरते हैं, मतलब हमारा बहुत मतलब वेरी ग्रम्पी है. ग्रम्पी मैं बहुत सुनती हूँ, और ये सुनती हूँ कि शॉर्ट फ्यूज, मेरा फ्यूज बहुत शॉर्ट है. वो बच्चे वही चीज़ जो मैं 10 साल पहले या आई कुड बी मोर टॉलरेंट व्हेन समबडी वुड से दैट अब मेरा टॉलरेंस खत्म हो गई है. तो वो ऑफ कोर्स इट कैन बी मेनी फैक्टर्स, मगर जनरली दीज आर द जॉयज ऑफ पेरीमेनोपॉज. एक आम जैसे ये जो हैवी ब्लीडिंग की बात की है डॉक्टर साहिबा ने, एक आम जो देखा जाता है कि जो बड़ों से हमने हमेशा सुना कि बीमारी से चिड़चिड़ा हो गया, तो कुछ लोगों का तो ये जिंदगी का हिस्सा है जो आराम से इस पीरियड को, जो पीरियड्स के डेज होते हैं, काट लेते हैं. हाँ. कुछ लोगों का जिसमें उन बेचारों का बुरा हाल होता है, हाँ जी. वो बीमारी झेलते हैं. हाँ जी, बिल्कुल. वो यकीनन हर महीने के उन दिनों में बीमार होते हैं कि वो बिस्तर में पड़ते हैं, उनको वॉमिटिंग बाज़ दफ़ा होने लग जाती है, उनको इतनी तकलीफ होती है कि बाज़ औक़ात उनको हॉस्पिटल ले जाना पड़ता है. हाँ जी. इतनी पेन हो जाती है उनको. बिल्कुल. तो ये पेन जो है ये क्यों होती है? तो पेन बहुत फैक्टर्स से हो सकती है. इससे पहले मैं एक मेनोपॉज पे एक और बात करना चाह रही हूँ. वो ये है कि देखें, कोई भी वक्त बच जाए इज अ गुड टाइम कि हम अपनी डाइट को देखें, हम अपने एक्सरसाइज को देखें, हम देखें कि कोई स्ट्रेसेस हम तो नहीं आइडेंटिफाई कर सकते. कभी मुझे औरतें कहती हैं कि हम ये करते हैं तो हमारी हॉट फ्लश हो जाता है, हम फलानी चीज़ खाते हैं तो हमें ये हो जाता है. तो अगर आप खुद आइडेंटिफाई करें कि कुछ चीज़ें एक्चुअली यू नो दिस इज नॉट अल्कोहल, स्मोकिंग, देयर माइट बी सम थिंग्स दैट आर ट्रिगरिंग द हॉट फ्लशेस, तो उनको हम मिनिमाइज करें. तो वो जो एक जनरल होलिस्टिक हेल्थ को फोकस करना है वो भी बहुत ज़रूरी है, नॉट जस्ट द मेडिसिन. मगर ये है कि पेन का जो आपका क्वेश्चन है ना, उसमें ये है कि जो pain can be either during the periods or it can be outside in other times. और फिर ये क्वेश्चन है कि ये is it just during the periods, is it short lived, या ये 6 महीनों से ज़्यादा चल रहा है, तो is it a chronic pelvic pain. किन्हीं औरतों को बच्चा एंडोमेट्रियोसिस होता है. एंडोमेट्रियोसिस हमने बात की थी कि इट इज द लाइनिंग इनसाइड द यूट्रस. वो जब और जगह होता है ना पेल्विस में, तो वो जगह तो दे आर नॉट मेंट टू हैव अ पीरियड, तो वो फिर इन्फ्लेमेशन होती है पेल्विस में. तो उससे फिर औरतों को दे कैन गेट क्वाइट यू नो अगेन अनदर क्वालिटी ऑफ लाइफ इशू. मगर जो मैंने बात की थी कि द कॉन्स्टेंट कैन बी अ गुड थिंग, कॉन्ट्रासेप्शन कैन बी अ गुड थिंग, सॉरी कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स माइट बी अप्रोप्रिएट. किन्हीं औरतों को सर्जरी से बेनिफिट होता है. तो इट्स इम्पॉर्टेंट टू सी योर क्लिनिशियन, ताकि कुछ आइडिया हम करें कि व्हाट इज द कॉज इफ एनी एंड व्हाट इज द ट्रीटमेंट यू वुड लाइक. तो कितने % लोगों को ये एंडोमेट्रियोसिस डिपेंड करते हैं कौन सी स्टडीज आप रीड करें. समवेयर बिटवीन 1 in 9 women to 1 in 7 women. तो इट्स क्वाइट कॉमन. आप सोचो ना 10% से तो ज़्यादा है. सही. तो हम हमारे ख्याल में अब जल्दी इजाज़त चाहते हैं, क्योंकि डॉक्टर साहिबा ने कहीं पहुंचना है. इनकी अगला जो काम करने की आई हैं उस सिलसिले में
تو چلتے ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ, بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. بہت ہیلپ فل ٹاک جو تھی, ہمیں لگتا ہے کہ یہ ریکارڈ ہو سکی ہے, جو کہ ہم سون اپلوڈ بھی کر دیں گے اپنے ساتھیوں کے لیے. چلتے ہیں, اجازت دیجیے. اللہ حافظ.